हेलो दोस्तों। आज की कहानी बेहद रोमांटिक है, इसलिए प्लीज़ पूरी सुनें। चौधरी साहब जब भी मालिश करवाते तब वो कच्छा पहनना भूल जाते थे, या फिर यूं कहें कि वो जानबूझकर पहनना चाहते ही नहीं थे। वैसे तो वो बूढ़े हो चुके थे, लेकिन उनका बाबू राव बहुत तंग करता था। ये सब मैंने मालिश करते वक्त देखा था। मैं अभी तक कुंवारी हूँ। मेरे पीछे का मैदान काफ़ी बड़ा था और चौधरी साहब की नज़रें हमेशा इसी पर गड़ी रहती थीं। वो हमेशा घुड़सवारी की फिराक में रहते। एक दिन घर के सब लोग बाहर गए हुए थे, तब चौधरी साहब ने मुझे बहाने से अपने घर पर रोक लिया और फिर घोड़ा निकाल कर। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारी एक और रोमांचक कहानी में। उम्मीद करती हूँ आपको ये कहानी बेहद पसंद आएगी। मेरा नाम मालती है और मैं एक किसान के घर में पैदा हुई थी। मेरी उम्र अभी 30 साल है और हमारे माँ बाप गरीब होने के कारण अभी तक हमारी शादी नहीं करा पाए थे। मेरे माता पिता दूसरे के यहाँ मजदूरी करते थे। ये देखकर मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था। मैं अपनी लाइफ में कुछ करना चाहती थी ताकि हम हमारे माँ बाप को कुछ आराम दिला सकें। मेरे घर में एक मेरी छोटी बहन थी जो अभी पढ़ाई कर रही थी। मुझसे एक छोटा भाई भी था, वो भी अभी पढ़ाई ही कर रहा था। यानी घर में मैं सबसे बड़ी थी और मेरे पिताजी की उम्र तकरीबन 50 साल की थी। मेरे गांव में एक चौधरी थे जो बहुत ही बड़े आदमी थे। मैं उन्हीं के घर पर अब काम करने के लिए जाती थी। पीछे का मैदान मेरा बहुत बड़ा था और अभी ठंड भी ज़्यादा थी, इसलिए मैं शॉल ओढ़कर चौधरी साहब के घर पर जाती थी। अब हवा चलने के कारण शॉल मेरे मैदान में कभी कभी चिपक जाती थी। खैर, मेरे सेठ चौधरी साहब, जिनकी उम्र लगभग 65 साल थी, वो अपने बड़े बेटे, बहू और पोते पोतियों के साथ रहते थे। उनके दो बेटे और थे जो अमेरिका में रहते थे। मेरा काम बूढ़े चौधरी साहब की देखभाल करना था। मैं दिन भर उनकी हवेली में रहकर उनकी सेवा में लगी रहती थी। एक दिन चौधरी साहब ने मुझे अपने कमरे में बुलाया। उन्होंने कहा, बेटी, मेरी पीठ में बहुत दर्द हो रहा है। उन्होंने मुझे 100 रुपये दिए और बोले, मेरे पीठ की अच्छी तरह से मालिश कर दो। ये सुनकर मैं काफ़ी खुश हो गई, क्योंकि ये पैसे हमारे घर के लिए बहुत अहमियत रखते थे। पूरा दिन चौधरी साहब के घर में काम करने के बावजूद मेरी तनख्वाह सिर्फ 10,000 रुपये थी। मैं चौधरी साहब की देखभाल के साथ घर के छोटे मोटे काम भी कर देती थी। मेरी तनख्वाह सीधे माँ को चौधरी साहब दे देते थे, लेकिन उस दिन पहली बार उन्होंने मुझे 100 रुपये एक्स्ट्रा दिए थे और मालिश करने के लिए कहा। तेल लाने के बाद चौधरी साहब ने पैंट को थोड़ा नीचे करके कहा, कमर के नीचे भी दर्द है, वहाँ भी मालिश कर दो। मुझे अजीब सा लगा, पर बुजुर्ग समझकर मैं चुप रही और पीठ से कमर तक हल्के हाथों से मालिश करने लगी। करीब 2 घंटे बाद मैं घर चली गई। अगले दिन शाम को उन्होंने फिर मुझे बुलाया और 100 रुपये दिए और मालिश करने को कहा। ये रोज़ का सिलसिला बन गया था। लेकिन एक दिन कुछ ऐसा हुआ जिसने मुझे हिलाकर रख दिया था। एक दिन ऐसा हुआ कि मैं डर के मारे कांपने लगी और मानो मेरी सांसें रुक सी गई थीं। जो कुछ मैंने देखा था उस पर यकीन करना बहुत मुश्किल हो रहा था। मैंने पहले ही आपको बताया था कि मेरी अब तक शादी नहीं हुई है, इसलिए मैं समझ नहीं पा रही थी कि आखिर मुझे क्या करना चाहिए। उस दिन चौधरी साहब ने मुझसे कहा, आज पीठ से लेकर मेरे पैरों तक की मालिश कर दो। जैसे ही उन्होंने अपनी पैंट सरकाई, मेरी आंखें हैरानी से फटी की फटी रह गईं। इस बार उन्होंने कच्छा नहीं पहना था और मेरी नज़र एक ऐसी चीज़ पर पड़ी जिसे देखकर मैं अंदर ही अंदर घबरा गई। मैं सोचने लगी, आखिर उन्होंने ऐसा क्यों किया था? उनका मकसद क्या था? ये ख्याल आते ही मेरा सर घूमने लगा। कोई भी इंसान केवल पीठ की मालिश के लिए बार बार इतने पैसे क्यों देगा? यकीनन इसके पीछे उनका कोई गलत इरादा था। चौधरी साहब मेरी तरफ घूर घूर कर देख रहे थे, जैसे वो मेरे हाव भाव को परख रहे हों। उस वक्त मैं अंदर तक घबरा गई थी। मन कर रहा था कि तुरंत वहां से भाग जाऊं, लेकिन हालात ने मुझे रोक दिया। उस दिन मैंने मजबूरी में उनकी पीठ से लेकर पैरों तक की मालिश की थी।
मगर जिस तरह से उन्होंने अपनी पैंट नीचे की थी वो हरकत मुझे बेहद गलत लगी थी। मालिश के दौरान वो अजीब अजीब आवाज़ें करते रहे जिससे मेरा दिल और भी ज़्यादा घबराने लगा। किसी तरह 2 घंटे काटे और मैं पसीने से तरबतर हो गई थी। फिर वहाँ से भागता हुए सीधे अपने घर पहुँची। घर आते ही मैंने अपनी माँ से कहा, माँ अब मैं ये काम नहीं करना चाहती, और फूट फूट कर रोने लगी। मेरी माँ ने ताना देते हुए कहा, तो क्या घर पर बैठकर बैगन काटेगी? काम तो करना ही पड़ेगा। मेरी माँ को पैसों का ज़रूरत से ज़्यादा लालच था और मेरी बात का उस पर कोई असर नहीं हुआ। माँ को इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि मैंने चौधरी साहब के घर पर क्या देखा था। अब मुझे लगातार इस डर ने घेर लिया था कि कहीं मेरे साथ कुछ गलत ना हो जाए। अगले 1 हफ्ते तक मैं रोज़ काम पर जाने का बहाना बनाकर घर से तो निकलती थी, लेकिन चौधरी साहब के घर नहीं जाती थी। उस दौरान मैंने इधर उधर नए काम की तलाश शुरू कर दी थी। मन में बस यही सोचा था कि जो भी काम मिलेगा मैं कर लूँगी, लेकिन चौधरी के घर वापस नहीं जाऊँगी। एक दिन जब मैं रास्ते से गुजर रही थी तो अचानक चौधरी साहब का बेटा मोहन सामने आ गया। उसने मुझे रोककर पूछा, तुम 1 हफ्ते से काम पर क्यों नहीं आ रही हो? मैं मोहन को पिछले 3 सालों से जानती थी। मैं मोहन को अच्छा दोस्त मानती थी। इसलिए मैंने हिम्मत जुटाकर कहा, मोहन मैं अब तुम्हारे घर पर काम नहीं करना चाहती। उसने हैरानी से पूछा, लेकिन क्यों? ऐसा क्या हो गया कि तुमने काम छोड़ने का फैसला कर लिया? मैं कुछ पल के लिए थोड़ी देर चुप रही, फिर धीमी आवाज में बोली, तुम्हारे पिताजी। इतना कहकर मैं रुक गई। उससे ज्यादा कुछ कहने की मेरी हिम्मत नहीं हुई। दिल में अजीब सी शर्म और घबराहट महसूस हो रही थी। मोहन ने मेरी तरफ देखते हुए कहा, तुम बेवजह परेशान हो रही हो। मेरे पिताजी अब बूढ़े हो चुके हैं। उनका दिमाग पहले जैसा नहीं रहा, लेकिन दिल के वो बहुत अच्छे इंसान हैं। वो हमेशा गरीबों की मदद के बारे में सोचते रहते हैं। तुम्हें पता है वो हर महीने तुम्हारे नाम पर 1,000 रुपये जोड़ते आ रहे हैं। अब तक उन्होंने तुम्हारे लिए 1 साल के 12,000 रुपये जमा कर लिए हैं। उनका इरादा है कि जब तुम्हारी शादी होगी तो ये पैसे तुम्हारे काम आएंगे। वो थोड़े ख्यालों में खोए रहने वाले इंसान हैं। अगर उनसे कोई छोटी मोटी गलती हो गई हो तो उन्हें दिल पर मत लिया करो। फिर उसने मुझे कहा, कल से काम पर वापस आ जाना। मैं घर वालों से कह दूंगा कि तुम बीमार थी, इसलिए नहीं आ पाई। ये सुनकर मैं गहरी सोच में पड़ गई थी। शायद मैं ही ज्यादा सोच रही थी। हो सकता है चौधरी साहब उस दिन कच्छा पहनना भूल गए हों। आखिर 65 साल के बुजुर्ग हैं। भले ही दिखते जवान हों, वो तो मुझे अपनी बेटी जैसा ही मानते होंगे और मेरी शादी के लिए पैसे भी जोड़ रहे हैं। ये सोचकर मैंने खुद को समझा लिया और अगले दिन से फिर काम पर जाने लगी। चौधरी साहब रोज की तरह मुझे बुलाते और 100 रुपये देकर कहते, अच्छे से मन लगाकर मालिश कर दो। लेकिन अब मैंने गौर किया कि वो कभी कच्छा पहनते ही नहीं थे। पैंट नीचे करते ही सब कुछ नजर आने लगता। हालांकि वो आंखें बंद रखकर लेटे रहे और कभी कभी ही मेरी तरफ देखते थे। इस काम में मुझे अजीब तो लगता था और घबराहट भी बहुत होती थी, लेकिन रोज 100 रुपये एक्स्ट्रा मिलने लगे थे जो मुझे माँ को नहीं देने पड़ते थे। लालच में आकर मैं ये काम करने लगी। एक दिन मैं चौधरी साहब की पीठ की मालिश कर रही थी कि तभी मोहन की पत्नी अचानक कमरे में आ गई। उन्हें देखते ही चौधरी साहब ने फुर्ती से अपनी पैंट ठीक की। ये देखकर मेरा शक और गहरा हो गया कि वो जानबूझकर ऐसा कर रहे थे। फिर भी मजबूरी में मैं रोज काम पर जाने लगी, क्योंकि हालात के आगे इंसान बेबस हो जाता है। लेकिन करीब 4 महीने बाद ऐसा कुछ हुआ जिसने मेरी दुनिया हिलाकर रख दी। उस रात मैं पूरी रात चीखती रही और चिल्लाती रही, लेकिन घर में मेरी आवाज़ सुनने वाला कोई नहीं था। दरअसल एक दिन मोहन अपनी पत्नी के साथ एक शादी में गया हुआ था। उसकी पत्नी ने मेरी माँ को फ़ोन करके बताया कि वो दोनों 5-6 दिनों के लिए बाहर जा रहे हैं। इसी दौरान मेरी माँ से कहा गया कि मैं उन 5 दिनों तक उनके घर पर रहकर उनके ससुर जी की देखभाल करूं और घर के सारे काम काज संभालूं। इसके बदले मेरी माँ को 5,000 रुपये देने की बात कही गई थी।
مجھ سے بھی صاف طور پر کہہ دیا گیا تھا کہ گھر کے سبھی کام کاج جیسے کھانا بنانا اور صفائی کرنا میرے ذمے رہے گا، ساتھ ہی ان کے سسر کی پوری دیکھ بھال بھی کرنی ہوگی۔ اتنا ہی نہیں، مجھے رات میں بھی وہیں پر رکنا ہوگا۔ یہ بات سن کر میں اندر ہی اندر کافی اسہج محسوس کر رہی تھی اور دل میں ایک عجیب سی گھبراہٹ ہو رہی تھی۔ اس بے چینی کو لے کر میں نے موہن سے بھی اپنی پریشانی ظاہر کی۔ میں نے اس سے کہا کہ مجھے یہ سب صحیح نہیں لگ رہا ہے۔ اس پر موہن نے مجھے دلاسا دیتے ہوئے کہا، تم چنتا مت کرو، میرے پتا جی بہت ہی اچھے اور نیک انسان ہیں۔ میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ تمہیں ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ تمہیں ہمیشہ اپنی بیٹی کے نظریے سے ہی دیکھتے ہیں۔ میں یہ کہہ نہیں پائی تھی کہ تمہارے پتا جی میرے ساتھ روز کیا کرتے تھے۔ ان کی آپتی جنک حرکتوں سے میں تنگ آ چکی تھی۔ اب 5 دنوں تک مجھے ان کے ساتھ ہی رہ کر سمے بتانا تھا۔ موہن اور اس کی پتنی جب باہر گئے تو میں کچن میں جا کر کھانا بنانے لگی۔ کھانا بنا ہی رہی تھی کہ چودھری صاحب نے مجھے اپنے پاس بلایا۔ انہوں نے کہا، بیٹی آج میری طبیعت بہت خراب ہے، کیا تم میری مالش کر سکتی ہو؟ اس بار انہوں نے مجھے 500 روپے دے کر کہا، میری مالش اچھے سے کرنا۔ رات کے 9 بج چکے تھے۔ چودھری صاحب نے کہا، پہلے ہم کچھ کھا لیتے ہیں، پھر تم مالش شروع کر دینا۔ میں دن بھر کے کام سے تھک چکی تھی اور اب مجھے رات بھر جاگ کر ان کی مالش کرنی تھی۔ کیا میں انسان نہیں ہوں؟ کیا میں کوئی روبوٹ ہوں؟ مجھے بھی تو آرام اور نیند کی ضرورت ہوتی ہے۔ لیکن جب میں نے 500 روپے کا نوٹ دیکھا تو میرے من میں ایک عجیب سا لالچ آ گیا تھا۔ میں نے ان سے پیسے لے لیے اور موہن نے بار بار مجھے یہی بتایا تھا کہ اس کے پتا ایک نیک دل انسان ہیں، لیکن پھر بھی نہ جانے کیوں میرے اندر سے بہت پریشانی محسوس ہو رہی تھی۔ میرا دل کچھ عجیب طریقے سے دھڑک رہا تھا کیونکہ آج رات ہم دونوں اکیلے تھے۔ کھانا کھانے کے بعد ڈرتے ڈرتے میں ان کے کمرے میں داخل ہوئی۔ جیسے ہی میں اندر آئی، چودھری صاحب نے کمرے کی لائٹ بجھا دی اور ایک موم بتی جلا کر کمرے کو مند روشنی سے بھر دیا۔ پھر انہوں نے مجھے زیتون کا تیل تھما دیا۔ اس کے بعد انہوں نے میرے کان میں کچھ ایسا کہا جو میرے ہوش اڑا دینے کے لیے کافی تھا۔ انہوں نے اچانک اپنے سارے کپڑے نکالے اور ان کی استھتی دیکھ کر میں بہت اسہج ہو گئی تھی۔ میں پوری طرح سے کانپنے لگی تھی، لیکن پھر بھی میں نے ان کی مالش شروع کر دی۔ وہ آرام سے مالش کا آنند لے رہے تھے۔ پہلے تو وہ الٹے لیٹے ہوئے تھے، پھر تھوڑی دیر بعد سیدھا ہو کر لیٹ گئے۔ ان کی حالت دیکھ کر مجھے گھبراہٹ ہوئی اور میں ڈر کے مارے چپ ہو گئی۔ جیسے ہی انہوں نے مجھے ڈرتے ہوئے دیکھا تو وہ مسکرانے لگے۔ مجھے پورے شریر کی مالش کرنی تھی، لیکن سچ بولوں دوستو، تب چودھری صاحب نے مجھے ہاتھ بھی نہیں لگایا تھا۔ 3 گھنٹے مالش کرنے کے بعد انہوں نے کہا کہ اب تم آرام کرنے کے لیے جا سکتی ہو۔ اس کے بعد میں ان کے کمرے سے باہر آ گئی، حالانکہ میرے اندر ایک عجیب سی بے چینی محسوس ہو رہی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ایسا کیوں ہو رہا تھا۔ میرے اندر ایک عجیب سا احساس ہونے لگا تھا، جیسے کچھ انجانا سا اثر مجھ پر حاوی ہو گیا ہو۔ آخر یہ کیا تھا؟ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ میں دوبارہ سے انہی کے کمرے میں واپس آ گئی اور اس کے بعد وہاں جو کچھ بھی ہوا، پوری رات میں چیختی چلاتی رہی۔ اس نے جو ہمت جٹا کر کیا تھا، ویسی ہمت بھلا ایک سادھارن یوک بھی نہیں کر سکتا تھا۔ یہ میرے ساتھ پہلی بار ہوا تھا اور آخر کار چودھری نے مجھے اپنے مایا جال میں پھنسا ہی لیا تھا۔ شاید ان کا یہی ارادہ تھا کہ میں سوئم ہی ان کے پاس آ جاؤں، اور پھر 5 دن تک وہی کھیل ہوتا رہا۔ اس کے بعد انہوں نے کہا، اب تم گھر جا کر کچھ دن آرام کر لو۔ موہن اور اس کی پتنی چھٹے دن واپس آ گئے تھے، لیکن میری حالت بہت زیادہ بگڑ چکی تھی۔ میں ٹھیک سے چل بھی نہیں پا رہی تھی اور گھر پہنچتے ہی مجھے تیز بخار ہو گیا تھا۔ میں سوچ رہی تھی میں نے کہاں غلطی کر دی۔ جب میری ماں نے میری بری حالت دیکھی تو انہیں سندے ہو گیا اور انہوں نے مجھ سے سوال کرنا شروع کر دیا۔ میں چپ چاپ رونے لگی تھی۔ پھر میں نے انہیں سب کچھ سچ سچ بتا دیا تھا۔ وہ غصے میں چلاتی ہوئی کہنے لگیں اور بار بار یہی کہتی کہ ہائے، یہ میں نے کیا کر دیا، اپنی بیٹی کے ساتھ چند روپوں کے لالچ میں آ کر۔ اب رونے پیٹنے سے کیا فائدہ تھا، کیونکہ میری زندگی تو تباہ ہو چکی تھی۔
تو دوستوں یہ تھی آج کی کہانی۔ آپ کی کیا رائے ہے اس کہانی پر ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ دھنیہ واد۔ ہیلو دوستوں، آج کی کہانی بے حد رومانٹک ہے، اس لیے پلیز پوری سنیں۔ میں ابھی 18 برس کا ہی ہوا تھا، جیسے کہ جوانی کی دہلیز پر قدم رکھا ہو۔ دنیا کی ہر چیز رنگین اور حسین لگنے لگی تھی۔ میری 30 سال کی چاچی، جن کی شادی کو ابھی 2 برس ہی ہوئے تھے، دکھنے میں بے حد حسین اور جمیل تھی، جیسے کوئی چاند کا ٹکڑا ہو۔ نور برستا ہوا چہرہ تھا ان کا۔ میرے چاچا جان، جو ایک بڑی کمپنی میں انجینئر تھے، باہر ملک میں کام کرتے تھے، اس لیے چاچی اپنی ہر بات مجھ سے شیئر کرتی تھی۔ وہ مجھے اپنا رازدار، اپنا دوست مانتی تھی، جیسے ہم عمر ہوں۔ وہ میری کافی فکر کرتی تھی اور مجھ سے باتیں کرتی رہتی تھی۔ وہ ہر وقت میرے آس پاس منڈراتی رہتی، جیسے کوئی سایہ ساتھ رہتا ہے۔ ان کی نگاہیں مجھ پر ہی ٹکی رہتی تھیں۔ ایک دن جب گھر میں کوئی نہیں تھا، دوپہر کا وقت تھا، باہر کڑی دھوپ تھی اور گھر میں اے سی کی ٹھنڈی ہوا کا ماحول بالکل شانت تھا۔ نہانے کے بعد میں کپڑے بدل رہا تھا۔ اچانک سے کمرے میں چاچی آ گئی۔ جیسے ہی ان کی نظر مجھ پر پڑی، چاچی کے ہوش اڑ گئے۔ تھوڑی دیر تک وہ مجھے اسی طرح خاموشی سے دیکھتی رہی، پھر وہ بہانہ بناتے ہوئے مجھ سے کہنے لگی، ریحان، میں تمہیں کپڑے پہننے میں مدد کر دیتی ہوں۔ میں نے بھی چپ چاپ ہاں میں سر ہلا دیا۔ کپڑے پہناتے سمے چاچی جان بوجھ کر مجھے ادھر ادھر چھونے کی کوشش کرنے لگی۔ اچانک چاچی نے میرا ہیلو دوستو، سواگت ہے آپ سبھی کا ہماری ایک اور رومانچک کہانی میں۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ کہانی بے حد پسند آئے گی۔ میرا نام ریحان ہے اور میں نے ابھی جوانی کی دہلیز پر قدم رکھا ہے، جیسے کسی نئے سفر کی شروعات ہو۔ دنیا نئی اور دلچسپ لگ رہی تھی۔ میں اسکول پاس کر کے ابھی کالج میں آیا ہوں اور میں گریجویشن کے پہلے سال کی پڑھائی کرتا ہوں۔ ابھی میرے گھر میں میرے اور میرے ابا جان کے علاوہ اور کوئی نہیں رہتا ہے، جیسے گھر سونا پڑا رہتا ہو، ایک خاموشی سی چھائی رہتی ہو۔ میرے ابا جان کام ختم کر کے شام کو گھر لوٹتے تھے۔ تھکے ہارے دوپہر کو کالج سے واپس گھر آنے کے بعد میری دیکھ بھال اور گھر کے کام کرنے کے لیے گھر پر کوئی نہیں ہوتا تھا، جیسے گھر بے چراغ ہو، اداس سا۔ اس لیے میرے ابا جان نے میرے چاچا جان سے بات کر کے چاچی سلمہ کو ہمارے گھر کچھ دنوں کے لیے بلا لیا تھا، جیسے کسی فرشتے کو بلا لیا ہو یا جیسے کوئی رحمت آ گئی ہو۔ میرے چاچا جان کام کے سلسلے میں بامبے رہتے ہیں۔ وہ وہاں ایک بڑی کمپنی میں اونچے عہدے پر کام کرتے تھے۔ ان کی شادی کو ابھی 2 برس ہی ہوئے ہیں۔ میری چاچی بھی وہیں انہی کے ساتھ رہتی ہیں۔ وہ دکھنے میں بے حد خوبصورت اور دلکش ہیں، جیسے کہ کوئی حسن کی ملکہ ہو۔ میں نے انہیں پہلی بار شادی کے وقت ہی دیکھا تھا۔ اس کے بعد سے وہ میرے چاچا جان کے ساتھ بامبے شفٹ ہو گئی تھیں اور کبھی یہاں واپس نہیں آئیں، جیسے کوئی پردیس چلا جائے، اپنے وطن سے دور۔ جب چاچی سلمہ بامبے سے یہاں آئیں تو مجھے دیکھتے ہی انہوں نے خوشی سے اپنے گلے لگا لیا، جیسے برسوں بعد کوئی اپنا ملا ہو، جیسے بچھڑا ہوا کوئی پھر سے مل گیا ہو۔ وہ مجھ سے مل کر بہت خوش ہوئیں اور کہنے لگیں کہ ریحان، تم تو بہت جلدی بڑے ہو گئے ہو، ماشاء اللہ اب تو جوان ہو گئے ہو۔ ان کی آواز میں پیار اور اپناپن تھا۔ میری چاچی بہت ہی کھلے مزاج کی تھیں، بے تکلف۔ جب انہوں نے مجھے گلے سے لگایا تو میرے روم روم کھڑے ہو گئے، ایک سہرن سی دوڑ گئی پورے جسم میں۔ میری دھڑکنیں بھی تیز ہو گئی تھیں، جیسے دل اچھل رہا ہو۔ ایک عجیب سی کیفیت تھی۔ پھر میں نے باتیں کرتے کرتے ان کا سارا سامان اپنے کمرے میں شفٹ کر دیا۔ وہ میرے کمرے میں ہی رہتی تھی، جیسے اب یہی ان کا ٹھکانہ ہو، جیسے وہ بھی اس گھر کا حصہ بن گئی ہوں۔ میں بھی خوشی خوشی اپنا کمرہ ان کے ساتھ ایڈجسٹ کر رہا تھا، جیسے کوئی خزانہ مل گیا ہو۔ ایک نیا احساس تھا۔ ان کے آنے کے بعد سے دوپہر کو جب میں کالج سے گھر آتا تو کھانا کھلانے سے لے کر میری اور گھر کی ساری دیکھ بھال تک سارا کام چاچی ہی کرتی تھیں، جیسے وہ گھر کی مالکن ہو یا جیسے میری بڑی بہن ہو۔ میں اب 19 برس کا ہو گیا تھا۔ چاچی کو ہمارے گھر بلانے کا ایک اور سبب بھی تھا۔ قریب 1 مہینے پہلے مجھے ڈینگو اور اینیمیا کی شکایت ہوئی تھی، جس سے میری حالت کافی خراب ہو گئی تھی۔ بہت کمزوری آ گئی تھی، اس لیے مجھے ابھی بھی کمزوری رہتی تھی۔
اسی وجہ سے میں خود سے کوئی کام نہیں کر پاتا تھا، جیسے بے بس ہو گیا ہوں، کسی کا محتاج ہو گیا ہوں۔ دھیرے دھیرے وقت گزرتا گیا۔ چاچی کو گھر آئے کئی دن ہو گئے تھے۔ میرے کالج جانے سے لے کر ہمارے گھر تک کی پوری ذمہ داری چاچی ہی اٹھا رہی تھی، جیسے وہ میری ماں ہی ہو، میری پرواہ کرنے والی۔ ایک رات اچانک میری نیند کھل گئی۔ آدھی رات کا وقت تھا، باہر سناٹا چھایا ہوا تھا۔ میری نیند اچانک کھلنے کا سبب تھا، میرے جسم پر کسی کا لمس ہوتا ہوا محسوس ہوا، ایک نازک سا اسپرش، جیسے کوئی دھیرے سے چھو رہا ہو، مجھے سہلا رہا ہو۔ وہ ہاتھ کب سے میرے ادھر ادھر ٹچ ہو رہا تھا، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ میں نے اپنی آنکھیں کھولی تو دیکھا چاچی اچانک میرے ادھر ادھر ہاتھ پھیرنے لگی، جیسے کوئی اپنا سمجھ کر چھو رہا ہو، بے تکلفی سے۔ مجھے پہلے تو لگا یہ سب چاچی سے غلطی سے ہو گیا ہے، جیسے نیند میں کسی کا ہاتھ لگ جائے، ایک برا خواب۔ لیکن دھیرے دھیرے چاچی کی کچھ ایسی چیزیں میرے سامنے آنے لگیں جو مجھے بالکل بھی پسند نہیں تھیں، جو مجھے بے چین کر رہی تھیں۔ اس دن میں نے پہلی بار یہ عجیب رویہ دیکھا تھا۔ میں گھبرا گیا تھا، سمجھ نہیں آ رہا تھا کیا کروں۔ میں نے ان سے اس لیے کچھ نہیں کہا کہ شاید ان سے یہ سب نیند میں غلطی سے ہوا ہو، جیسے کوئی خواب دیکھ رہا ہو اور صبح بھول جائے گا۔ لیکن اگلے دن بھی چاچی نے پھر سے ویسا ہی کچھ کیا، اور یہ سلسلہ لگاتار 5-6 دن تک چلتا رہا۔ چاچی کے اس عجیب رویے کو سہنے کے بعد میں اندر ہی اندر کڑ رہا تھا۔ میں نے آخر کار طے کیا کہ اب میں ان سے اس رویے کے بارے میں بات کروں گا۔ مجھے یہ سب تھوڑا ٹھیک نہیں لگ رہا تھا، جیسے کچھ غلط ہو رہا ہو۔ میرا ضمیر مجھے ملامت کر رہا تھا۔ اگلے دن جب میں کالج سے دوپہر میں اپنے گھر آیا اور کھانا کھاتے وقت ماحول تھوڑا تناؤ پورن بھی نہیں تھا، تو میں نے ان سے باتوں ہی باتوں میں ہچکچاتے ہوئے وہ سوال کیا، جیسے دل کا بوجھ ہلکا کر رہا ہوں، جیسے کوئی راز کھول رہا ہوں۔ تب میں نے چاچی سے کہا کہ پچھلے دنوں سے رات کو سوتے وقت آپ میرے پر الگ الگ جگہ پر ہاتھ کیوں پھیرتی ہیں؟ کیا آپ کو کوئی عجیب خواب آ جاتے ہیں، یا کوئی وہم ہے، یا پھر کوئی اور بات ہے؟ جیسے ہی میں نے چاچی سے یہ سوال کیا، ان کے چہرے کے ہاؤ بھاؤ ہی بدل گئے تھے، جیسے رنگ اڑ گیا ہو۔ ان کے چہرے پر گھبراہٹ اور شرمندگی صاف جھلک رہی تھی۔ انہوں نے نظریں چراتے ہوئے آواز میں تھوڑی سی گھبراہٹ کے ساتھ کہا کہ شاید جب میں گہری نیند میں سو جاتی ہوں تو ہو سکتا ہے غلطی سے میرا ہاتھ تمہارے اوپر آ گیا ہو۔ میرا کوئی برا ارادہ نہیں تھا بیٹا۔ پہلے تو میں سوچنے لگا کہ یہ سب ایک دن ہو جاتا ہے، کوئی غلطی ہو جاتی ہے، لیکن روز روز کیسے؟ یہ بات میرے ذہن میں ایک کانٹے کی طرح چبھ رہی تھی، ایک سوال بن کر گھوم رہی تھی۔ لیکن پھر میں نے چاچی کی باتوں پر اعتبار کر لیا، ان کا لحاظ کیا، انہیں شرمندہ نہیں کرنا چاہا۔ پر اس کے پیچھے کا سچ کچھ اور ہی تھا۔ یہ تو بس ایک ظاہری پردہ تھا، حقیقت چھپانے کا، جیسے کسی کتاب کا غلط کور۔ اگلی رات سونے کے کچھ دیر بعد ہی اچانک ہی میری نیند کھل گئی، جیسے کوئی دھیرے سے پکار رہا ہو، کوئی خواب ادھورا رہ گیا ہو۔ اسی وجہ سے میری آدھی رات میں ہی نیند ٹوٹ گئی تھی۔ اس وقت میں اٹھا اور میں نے دیکھا کہ چاچی اپنے بستر پر نہیں تھی، جیسے کوئی سایہ غائب ہو گیا ہو۔ کمرہ سونا لگ رہا تھا۔ مجھے لگا کہ وہ شاید پانی پینے یا ٹوائلٹ گئی ہوں گی۔ یہ سوچ کر میں نے زیادہ دھیان نہیں دیا، پھر کروٹ بدل کر سونے کی کوشش کی۔ لیکن جب وہ کافی دیر تک نہیں آئیں اور کمرے کے باہر بھی نہیں تھیں، تب میں اٹھ کر چاچی کو ڈھونڈنے لگا۔ دل میں ایک عجیب سی بے چینی تھی، ایک انجانا سا ڈر تھا۔ باہر آنے کے بعد میں نے دیکھا کہ چاچی اتنی رات گئے باہر باغیچے میں ٹہل رہی تھی۔ چاندنی رات میں وہ اور بھی حسین لگ رہی تھی، جیسے کوئی چاند کا ٹکڑا زمین پر اتر آیا ہو۔ ہوا میں ان کے بالوں کی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ میں نے چاچی کی اور جانے کا سوچا۔ دل میں ایک خوف بھی تھا کہ کہیں وہ مجھے دیکھ نہ لیں، اور ایک کشش بھی تھی، ایک انجانا سا کھچاو۔ پر تبھی چاچی میرے کمرے کی اور آنے کے لیے پلٹ گئی۔ اگر اس وقت مجھے چاچی دیکھ لیتی تو شاید انہیں لگتا کہ میں ان کا پیچھا کر رہا ہوں، ان کی جاسوسی کر رہا ہوں۔ اس لیے ان کے دیکھنے سے پہلے ہی میں دبے پاؤں اپنے کمرے کی اور واپس آ گیا، جیسے کوئی چور پکڑا جانے کے ڈر رہا ہو۔ دل زور سے دھڑک رہا تھا۔ کچھ ہی دیر میں چاچی بھی کمرے میں آئیں، اور آتے ہی وہ اپنے بستر پر لیٹ گئیں اور سو گئیں۔ لیکن ان کا وہی عجیب رویہ پھر سے شروع ہو گیا۔ وہ پھر سے میرے جسم پر ہاتھ پھیرنے لگی، جیسے نیند میں کوئی بے خودی میں ہو۔
किसी और ही दुनिया में खोया हुआ हो। चाची ऐसा अजीब रवैया क्यों कर रही थी, ये मुझे बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा था। ये एक राज था जो मेरी समझ से परे था, जैसे कोई उलझी हुई गुत्थी। पर एक बात मुझे ज़रूर समझ आ गई थी कि वो बाहर जाती हैं और फिर मेरे जिस्म पर हाथ फेरती हैं। ये एक सिलसिला बन गया था, एक रस्म सी बन गई थी। चाची आखिर रात में बगीचे में करती क्या है, ये जानने की मेरी ख्वाहिश, ये सुलगता हुआ सवाल मेरे दिल में बहुत तेजी से बढ़ रहा था। जैसे कोई आग अंदर ही अंदर जल रही हो, बेचैनी बढ़ती जा रही थी। अगले दिन दोपहर में घर पर मैं और चाची ही थे। घर में एक खामोशी छाई हुई थी, जैसे कोई राज छुपा हो। चाची मुझे खाना खिला रही थीं, जैसे कोई माँ अपने बच्चे को खाना खिलाती है, प्यार से। पर उनकी आंखों में एक उदासी थी। खाना खाने के बाद मैं थोड़ा मुस्कुराते हुए, शरारत भरे अंदाज में, माहौल को हल्का करने की कोशिश करते हुए चाची से सवाल किया कि चाची आप माशाल्लाह कितनी खूबसूरत हैं, जैसे कोई हुस्न की परी हो, जैसे कोई आसमान से अप्सरा उतर आई हो। इस पर उनका कोई जवाब नहीं आया, वो बस मुस्कुरा दी। उनके गालों पर लाली दौड़ गई, जैसे कोई फूल खिल उठा हो। फिर मैं अपने कमरे में जाकर पढ़ाई करने लगा। थोड़ी देर के बाद जब मैं पानी पीने बाहर निकला तो उस वक्त वो अम्मी के कमरे में थी। जब मैं उस कमरे के पास गया तो मुझे चाची वहाँ कुछ अलग ही रूप में दिखी, जैसे कोई हूर हो, जैसे कोई ख्वाब हो। वो अभी अभी नहाकर बाहर आई थीं। उनके बालों से पानी टपक रहा था, जैसे मोती बिखर रहे हों। कपड़े पहनकर वो अपनी खूबसूरती को आईने में निहार रही थीं, जैसे वो कोई 20 बरस की लड़की हो, अपनी अदाओं पर इतरा रही हो। खुद मैं खोई हुई। मुझे देखते ही चाची थोड़ी शर्मा गईं। उनके चेहरे पर एक हल्की सी शिकस्त आ गई, जैसे कोई राज खुल गया हो। उस वक्त वो मेरे सामने खड़ी थी और मुझसे बातें करने लगी, जैसे कुछ छुपा रही हो, कुछ कहना चाहती हो। मुझे देखकर उन्होंने बनावटी नाराज़गी से और शरारत से कहा, ये अच्छा, अब आ ही गई हो तो बताओ मैं कैसी लग रही हूँ। लेकिन उस वक्त मैं पढ़ाई करके आया था और मुझे हल्की फुल्की भूख भी लगी थी, इसलिए मैं वहाँ गया था। लेकिन चाची तो मेरे मुंह से अपनी तारीफ सुनने को बेताब हो गई थी, जैसे कोई प्यासा पानी के लिए तरस रहा हो, जैसे कोई इनाम का मुंतज़िर हो। उन्होंने मेरा हाथ पकड़कर मुझे आईने के सामने ले गईं। एक हाथ मेरे कंधे पर रखकर वो मेरे पीछे खड़ी हो गई। उनकी सांसों की गर्मी मुझे महसूस हो रही थी। एक अजीब सा एहसास था। उन्होंने नज़ाकत से धीमी आवाज़ में कहा कि रेहान, तुम्हें क्या लगता है, क्या मैं किसी से कम खूबसूरत लगती हूँ? क्या मैं अब भी जवान लगती हूँ? क्या मैं तुम्हें अच्छी लगती हूँ? लेकिन मैं अभी अभी पढ़ाई करके आया था और मेरा सर भारी भारी सा लग रहा था। इसलिए मैंने बेदिली से, बिना ज़्यादा सोचे समझे, अपना सर हाँ में हिला दिया और बोला कि चाची, मुझे भूख लगी है, कुछ खाना है क्या? ये देखकर मेरी चाची हंस पड़ी। उनकी हंसी में एक शरारत थी, एक शिकवा था। उन्होंने कहा कि मैंने तो तुम्हें बड़ा समझा था, लेकिन तुम अब भी बच्चों की तरह बर्ताव कर रहे हो, अभी नादान हो, दुनियादारी से अनजान हो। कोई बात नहीं, अब तुम्हें समझदार बनाने की जिम्मेदारी मेरी है। ठीक है, तुम यहाँ रुको, मैं आती हूँ। उस वक्त मैं उस कमरे से बाहर आ गया। कुछ ही देर में उन्होंने मुझे खाना दिया। फिर मैंने उस रात सच जानने का तय कर लिया था, जैसे कोई कसम खा ली हो, जैसे कोई मिशन हो। क्योंकि मुझे जानना था कि चाची वहाँ क्यों जाती है। उस राज से पर्दा उठाना था, उस गुत्थी को सुलझाना था। रात में सोने के बाद कुछ ही देर में मैंने अपनी आंखें खोली। मैं जानबूझकर सोया हुआ होने का नाटक कर रहा था, जैसे कोई जासूसी किसी का पीछा कर रहा हो। फिर मैं दबे पांव कमरे से बाहर निकला। फिर पानी पीने किचन में जाकर बाहर बगीचे में आ गया, जैसे कोई चोर चुपके से कहीं जा रहा हो। चाची वहीं बैठी मोबाइल में कुछ देख रही थी। चांद की रोशनी में उनका चेहरा और भी निखर रहा था, जैसे कोई ख्वाब हो। वो मंजर देखकर कुछ बातें मेरी समझ में आ गईं। मुझे जो समझना था वो मैं समझ चुका था। एक हकीकत मुझ पर वाज़ेह हो गई थी, जैसे कोई पर्दा उठ गया हो। मैं समझ गया था कि चाची के दिल में कुछ और ही चल रहा है, कोई दबी हुई ख्वाहिश है, कोई अरमान है। उसके बाद मैं कमरे में आकर सो गया, जैसे कुछ हुआ ही ना हो, जैसे कोई ख्वाब देखकर भूल गया हो। अब मुझे उनसे अकेले में बात करनी थी। इस रात से पर्दा उठाना था, अपने दिल का बोझ हल्का करना था।
دیکھتے ہی دیکھتے 3 دن اور بیت گئے۔ اب میرے کالج سے سردیوں کی چھٹیاں شروع ہونے والی تھیں اور میرے ابا کو آفس کے کام سے کچھ دنوں کے لیے باہر جانا تھا۔ میرے ابو وہاں جاتے جاتے مجھ سے بول گئے کہ میرے امتحان آنے والے ہیں، اس لیے اب میں چھٹی کا استعمال اپنے سلیبس کی تیاری کرنے میں کروں، جیسے کوئی نصیحت کر رہا ہو۔ ان کے جانے کے بعد گھر میں اور چاچی دونوں ہی اکیلے تھے۔ پورے گھر میں ہم صرف 2 ہی تھے، جیسے اس ویران گھر میں بس ہم 2 ہی رہ گئے ہوں۔ ہم دونوں اسی دوران کافی اچھے اور قریبی دوست بن گئے تھے، جیسے ہم راز ہوں، جیسے جگری دوست۔ ہم دونوں اپنی ساری باتیں ایک دوسرے کو بتاتے اور ایک دوسرے سے مذاق بھی کرتے رہتے، جیسے کوئی ہم عمر ہو، کوئی بچپن کا ساتھی۔ ایک دن میں نے چاچی سے ایسے ہی بات کرتے ہوئے ماحول کو تھوڑا جذباتی بناتے ہوئے ان کے دل کی بات جاننے کی کوشش کرتے ہوئے سوال کیا کہ چاچی، آپ کو بھی لگتا ہوگا کہ آپ کو بھی کوئی ایسا چاہیے جو آپ سے بے پناہ پیار کرے، آپ کی بہت دیکھ بھال کرے، آپ کو سمجھے، آپ کے دل کی بات جانے۔ جیسے ہی میں نے یہ بات کہی، ان کی آنکھوں میں آنسو چھلک پڑے، جیسے کسی نے جھیل سے موتی بکھیر دیے ہوں۔ وہ کہنے لگی کہ ریحان، تم نے سچ میں میرے دل کی گہرائیوں کو چھو لیا۔ تمہارے چاچا تو صبح سے شام تک کام میں ہی لگے رہتے ہیں، گھر آتے ہی تھکے ہارے بستر پر گر پڑتے ہیں۔ اس آپا دھاپی میں انہیں میرے لیے ذرا بھی وقت نہیں ملتا۔ ان کی آواز میں ایک درد تھا، ایک تنہائی تھی جو صاف جھلک رہی تھی۔ چاچی روتے ہوئے مجھے اپنے سینے سے لگانے لگی، جیسے ایک ماں اپنے بچے کو لگاتی ہے، اور کہنے لگی کہ میں تمہیں نادان بچہ سمجھتی تھی، مگر تم تو وقت سے پہلے ہی سمجھدار ہو گئے ہو، تم میرے دل کا حال جان گئے۔ تمہاری یہ بات سن کر مجھے تمہارے اندر ایک باشعور، سنجیدہ آدمی نظر آ رہا ہے۔ ان کی آنکھوں میں میرے لیے ایک الگ ہی احترام تھا۔ پھر چاچی کا رویہ میرے لیے دن بدن بدلتا چلا گیا، جیسے پتجھڑ کے بعد بہار آ جائے۔ اس کے اگلے دن جب میں نہا کر کپڑے پہن رہا تھا، تب جینس کی زپ لگاتے وقت اچانک وہ اٹک گئی اور مجھے ایک تیز درد کا احساس ہوا۔ میں درد سے کرہاں اٹھا۔ چاچی میری آواز سن کر فوراً آئی اور پوچھا کیا ہوا۔ میں نے انہیں بتایا تو انہوں نے فکر مندی سے کہا کہ دکھاؤ، میں ٹھیک کر دیتی ہوں۔ میں شکر گزار تھا کہ انہوں نے میری مدد کی، ورنہ میں بہت پریشان ہو جاتا۔ اس دن کے بعد سے چاچی کا ویوہار میرے پرتی اور بھی زیادہ بدل سا گیا تھا، جیسے وہ میری اور بھی زیادہ فکر کرنے لگی ہو۔ آج چاچی نے بلیک رنگ کا ایک ریشمی لباس پہنا ہوا تھا جو ان کے حسن کو اور بھی زیادہ نکھار رہا تھا۔ وہ چاندنی رات میں کھلے گلاب کی طرح لگ رہی تھیں۔ میں انہیں بس دیکھتا ہی رہ گیا، جیسے کوئی حسین خواب دیکھ رہا ہوں۔ ان کی خوبصورتی واقعی قابل تعریف تھی، جسے لفظوں میں بیان کرنا بہت مشکل تھا۔ اس کے بعد وہ کچن سے میرے لیے ناشتہ لانے لگی۔ کچن میں جاتے وقت انہوں نے شرارت سے میرا موبائل بند کر دیا تھا۔ چاچی ناشتہ لے کر میرے کمرے میں آئیں اور مجھے کھانے کے لیے کہا۔ ہم دونوں ساتھ میں ناشتہ کرنے لگے اور کچھ باتیں بھی کی۔ ناشتے کے بعد مجھے تھکان محسوس ہو رہی تھی، اس لیے میں تھوڑی دیر کے لیے لیٹ گیا اور سو گیا۔ کچھ دنوں سے میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی، شاید اسی لیے مجھے بار بار تھکان اور نیند آ رہی تھی۔ لیکن جب شام کو میری آنکھ کھلی تو مجھے کمزوری سی محسوس ہو رہی تھی، جیسے کسی نے ساری طاقت میرے اندر سے نکال لی ہو۔ مجھے کچھ یاد نہیں آ رہا تھا کہ میں کب سویا تھا۔ دماغ بھاری ہو گیا تھا اور میں وہیں بستر پر بیٹھ گیا، الجھن اور حیرت سے گھرا ہوا۔ کچھ دیر بعد چاچی میرے کمرے میں آئیں۔ ان کے چہرے پر ایک دلکش اور سکون بھری مسکراہٹ تھی، جیسے کسی خواب کی تعبیر مل گئی ہو۔ انہوں نے کہا کہ ریحان، مجھے ذرا بھی اندازہ نہیں تھا کہ تمہارے یہاں ہونے سے میری زندگی میں اتنی خوشیاں آ جائیں گی۔ ان کی آنکھوں میں ایک چمک تھی، ایک گہرا احساس تھا۔ میں چاچی کی باتوں کو بالکل نہیں سمجھ پا رہا تھا۔ مجھے تو یہ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں اتنی دیر کیوں سوتا رہا۔ میں نے ان کی باتوں پر دھیان نہیں دیا، کیونکہ میں اپنے ہی خیالوں میں گم تھا، ایک عجیب سی کشمکش میں پھنسا ہوا تھا۔ اس دن میرے بدن میں کافی درد تھا۔ رات کو میں نے چاچی سے کہا کہ کیا وہ تھوڑی مالش کر سکتی ہیں۔ وہ فوراً تیار ہو گئیں اور تیل لگا کر میرے بدن کی مالش کرنے لگی۔ ان کی مالش سے مجھے کافی آرام ملا اور میں تھوڑی دیر میں سو گیا۔ اس دن کے بعد جیسے جیسے دن گزرتے گئے، چاچی مجھے اور بھی زیادہ خوش دیکھنے لگیں۔ ان کے چہرے پر ایک الگ ہی نور تھا،
लेकिन करीब 2 बजे के बाद जब भी मैं नींद से उठता तो वो मुझे बहुत ज़्यादा कमज़ोरी महसूस होती। नींद से उठने के बाद जब भी मैं नाश्ता करने जाता, लेकिन चाची हमेशा एक ही बात कहती थी कि आज तुमने मुझे बहुत खुश कर दिया, मेरा दिल बाग बाग कर दिया। मैं उन्हें किस तरह खुश कर रहा था ये मुझे खुद भी नहीं पता था। फिर चाची मुझसे जो कहती थी ये सुनकर मुझे अच्छा लगने लगा था। एक अजीब सी खुशी महसूस होती थी। शुरू में मुझे चाची से तैयार होने में शर्म सी आती थी, लेकिन अब मैं बिना शर्म के तैयार होने लगा था, जैसे ये एक रोज़ का मामूल बन गया हो। फिर कुछ दिनों में चाची और मेरे बीच एक ख़ास रिश्ता बनने लगा। एक ऐसा रिश्ता जो लफ्ज़ों में बयान नहीं हो सकता। एक स्नेह और फ़िक्र का रिश्ता। और मुझे धीरे धीरे सब अच्छा लगने लगा था, जैसे ज़िंदगी एक नए रंग में रंग गई हो। फिर थोड़े दिनों बाद पापा भी अपने काम से फारिग होकर घर आ गए थे। फिर भी मेरी चाची ने मेरा बहुत ख्याल रखा, जैसे मैं उनका अपना बेटा हूँ। फिर एक दिन बॉम्बे से मेरे चाचा का फ़ोन आया कि उन्हें मेरी चाची की बहुत ज़रूरत है। उनके घर में काम करने वाला कोई नहीं है, इसलिए अब उन्हें चाची की सख्त ज़रूरत है। और फिर उसके अगले ही दिन चाची को बॉम्बे जाना पड़ा, जैसे मेरी ज़िंदगी का एक हिस्सा मुझसे जुदा हो गया हो। लेकिन अब मुझे चाची की बहुत याद आती थी, एक बेचैनी सी रहती थी। उनसे मुझे बहुत ज़्यादा लगाव हो गया था। मेरे लिए वो एक दोस्त से भी बढ़कर थी, एक रहनुमा थी, एक हमदर्द थी। जाते जाते उन्होंने मुझसे कहा कि मैं जल्द ही तुम्हारे पास वापस आऊँगी। ये सिर्फ कुछ दिनों की बात है। उनकी आंखों में एक वादा था, एक उम्मीद थी। चाची के साथ ये कैसा रिश्ता था, मैं खुद भी नहीं जान पाया। लेकिन उन्हें मेरी बहुत फिक्र रहती, और मैं उन्हें आज भी मिस करता हूँ। अगर आपके जीवन में भी कोई आपकी इतनी केयर करने वाला है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, आज की कहानी बेहद रोमांटिक है, इसलिए प्लीज़ पूरी सुनें। प्रिंसिपल साहब ने सलोनी की माँ पूजा को समझाते हुए कहा, पूजा जी, आप समझती क्यों नहीं हैं? आपकी बेटी वो सब करती है जो गलत लड़कियां करती हैं। मैं अब उसको कॉलेज से निकालने वाला हूँ। फिर जो होगा वो आप और आपकी बेटी देख लेना। मेरे पास और कोई चारा नहीं है। पूजा भी अब काफ़ी गर्म हो चुकी थी और जसवंत की शरीर पर हाथ रखकर बोली, सर मुझे आप ये बताना कि वो उन लड़कों के साथ ऐसा क्या गलत काम करती है, और सर आप उसको कॉलेज से मत निकालना प्लीज़। अपना निचला होंठ दांत से हल्के से चबाते हुए पूजा आगे बोली, जसवंत जी, आप चाहो तो उसकी हरकतों की सज़ा मुझे दे देना। आप बोलो मैं क्या करूं जिससे मेरी बेटी को आप कॉलेज से नहीं निकालेंगे। इतनी सुंदर औरत को अपने इतने नज़दीक पाकर जसवंत के सब्र का बांध टूटा जा रहा था। उसने पूजा का चेहरा अपने हाथों में पकड़ा और बोला, आपको क्या सज़ा दूं? खूबसूरत औरतों को मैं कभी सज़ा नहीं देता, बल्कि उन्हें प्यार देता हूँ। पूजा ने बिल्कुल सोचा नहीं था कि जसवंत इतनी जल्दी वो सब करने के लिए तैयार हो जाएगा, पर जसवंत की हरकतों से पूजा बहुत खुश थी। फिर भी जानबूझकर थोड़ी शर्म दिखाते हुए अपने शरीर को अपने दोनों हाथों से ढककर बोली, जसवंत जी, आप कितनी गंदी बात करते हैं। आप ऐसा क्यों कह रहे हैं कि सलोनी एक वैसी माँ की वैसी बेटी है? मेरी बेटी भी क्या ऐसा बर्ताव करती है? जसवंत जी, आप कहते हैं कि आपको सब खबर है, इसका क्या मतलब? जसवंत जी, अब आप जो चाहें वो सज़ा दे दें मुझे, लेकिन मेरी बेटी को कॉलेज से मत निकालना। आप कहते हो कि मेरी बेटी भी ऐसा करती है, क्या ये सच है? जसवंत जी, मगर मुझे पता है उसका लड़कों के साथ चक्कर है और वो खूब ऐश करती है। इतना सब कुछ सुनने के बाद प्रिंसिपल साहब का सब्र का बांध टूट गया और वो बोले, सुनो पूजा, अब जब तुम इतने प्यार से मुझे समझा रही हो तो तुम्हारी बेटी को कॉलेज से नहीं निकालूंगा, बल्कि तुम्हारी जवानी से सलोनी को सज़ा न देने की पूरी कीमत वसूल करूंगा। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारी एक और रोमांचक कहानी में। उम्मीद करती हूँ आपको ये कहानी बेहद पसंद आएगी। दोस्तों, ये कहानी एक बहुत ही चालू औरत पूजा की है, जिसे मर्दों से प्यार करने का बहुत शौक था। फिर वो मर्द चाहे कोई भी हो, सिर्फ उसको शांत करने लायक होना चाहिए। पूजा की उम्र 45 वर्ष थी, पर दिखने में वो
30-35 کے آس پاس ہی لگتی تھی۔ اس نے اچھے کھان پان اور کسرت کے ذریعے خود کو کافی فٹ اور مینٹین کر کے رکھا ہوا تھا۔ وہ بہت ہی فیشن لیول تھی اور ہمیشہ شیفون یا نیٹ کی پاردرسی ساڑیاں اور سلیو لیس بلاؤز پہنتی تھی۔ اس کی شادی سے پہلے اور بعد میں بھی اس کے انیکوں ناجائز سمبندھ رہے ہیں۔ اس کا پتی مرچنٹ نیوی میں تھا اور سال میں 1 آدھے مہینے کے لیے ہی گھر آ پاتا تھا، اس لیے پوجا کے لیے کسی سے بھی پیار کرنے میں کوئی بادھا نہیں تھی۔ پوجا کی 23 سال کی بیٹی تھی سلونی۔ سلونی بھی دکھنے میں بہت ہی خوبصورت تھی۔ سلونی کو دیکھ کر کتنے ہی لڑکے آہیں بھرتے تھے اور اس کے نام کو یاد کر کے خود کو شانت کرتے تھے۔ پوجا کو اپنی عیاشیوں کے آگے اس کی بیٹی کی زندگی میں کوئی روچی نہیں تھی۔ سلونی کیا پہنتی ہے، کیا کرتی ہے، کہاں آتی ہے، کہاں جاتی ہے، اس سب سے پوجا کو کوئی سروکار نہیں تھا۔ اپنی ماں کے روک ٹوک کے بغیر سلونی کی بھی صرف فیشن اور لڑکوں میں ہی روچی تھی۔ سلونی 2 سال سے BA فائنل ایئر میں ہی اٹکی تھی۔ دونوں ماں بیٹیاں اپنی اپنی زندگی میں خوش تھیں۔ ایک دن سلونی کے کالج سے پوجا کے لیے پرنسپل سے ملنے کے لیے فون آیا۔ پوجا کو ویسے تو سلونی کے کالج اور پڑھائی لکھائی سے کوئی سروکار نہیں تھا، پر پھر بھی ایک ماں ہونے کے ناطے اس نے پرنسپل سے ملنے کا فیصلہ کیا۔ اگلے ہی دن کالج گئی۔ پوجا نے جامنی رنگ کی شفون کی ساڑی نابھی سے کافی نیچے باندھ کر پہنی ہوئی تھی۔ اس کے ساتھ ہی اس نے بہت ہی کسا ہوا لو کٹ سلیو لیس بلاؤز اور سفید رنگ کے بہت ہی اونچی اور پتلی ہیل کے سینڈل پہنے تھے۔ گلے میں منگل سوتر تھا۔ اس کے لمبے بال اس کے پیچھے کلپ میں بندھے تھے اور اس کے ماتھے پر میچنگ بندی تھی اور مانگ میں ہلکا سا سندور بھی تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ اپنی بیٹی کے کالج کے پرنسپل سے ملنے نہیں بلکہ کسی کی شادی کی پارٹی میں جا رہی ہو۔ جب پوجا کالج پہنچی تو شام کے 4 بج رہے تھے۔ جب اس نے چپراسی سے پرنسپل کے بارے میں پوچھا تب چپراسی نے پوجا کو پرنسپل کے آفس تک لے جانے کے پہلے اسے سر سے پاؤں تک پیار بھری نظروں سے نہارا تھا۔ چپراسی اندر جا کر پرنسپل جسونت راٹھوڑ کو پوجا کے آنے کی خبر دینے لگا۔ جسونت ایک بہت ہی ہوشیار 45 سال کا آدمی تھا۔ وہ 6 فٹ اونچا، چوڑی چھاتی اور اچھے خاصے ہٹے کٹے شریر کا مالک تھا۔ اس نے اپنے چپراسی منگل سے پوجا کو اندر بھیجنے کو کہا اور ساتھ ہی آدیش دیا کہ کوئی بھی ڈسٹرب نہ کرے کیونکہ یہ بہت ہی ضروری میٹنگ تھی۔ منگل نے باہر آ کر ایک بار پھر پوجا کو اوپر سے نیچے تک نہارا اور اسے اندر جانے کو کہا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اس عورت کو دیکھ کر جسونت کی کیا پرتکریا ہوگی۔ پوجا نے دروازے پہ نوک کر کے تھوڑا سا کھول کر پوچھا، کیا میں اندر آ سکتی ہوں؟ میں پوجا، سلونی کی ماں۔ آپ نے مجھے بلایا تھا؟ جسونت راٹھوڑ کی تو اتنی سندر عورت کو دروازے پر کھڑے دیکھ کر بولتی ہی بند ہو گئی تھی۔ جامنی رنگ کی شفون کی ساڑی میں کھڑی ہوئی اتنی خوبصورت عورت کو دیکھ کر اسے وشواس ہی نہیں ہوا کہ وہ سلونی کی ماں ہو سکتی ہے۔ جسونت کی نظریں پوجا پر ٹکی تھیں اور وہ پوجا کی پرتیما کو اپنی آنکھوں میں اتارنے کی کوشش کر رہا تھا۔ جب پوجا نے پھر سے دروازے پر نوک کیا تو جسونت اصلیت میں واپس ہوش میں آیا اور بولا، آئیے آئیے پوجا جی، آپ سلونی کی ماں ہیں۔ مجھے لگا آپ اس کی بڑی بہن ہو، اس لیے تھوڑا حیران ہو گیا تھا۔ ویسے پوجا جی، میں نے بلایا تھا آپ کو سلونی کے بارے میں کچھ بات کرنے۔ آؤ اندر آؤ اور پلیز بیٹھو۔ جسونت کو دکھانے کے لیے پوجا نے بیٹھتے ہوئے اپنا پلو تھوڑا سا گرا دیا۔ جسونت کو گھورتے ہوئے پوجا نے دیکھا تو وہ من ہی من خوش ہو گئی اور پھر اپنا پلو پھر سے ٹھیک کرتے ہوئے بولی، شکریہ، لیکن ہاں میں سلونی کی ماں ہی ہوں۔ بولو کیا بات کرنی تھی آپ کو میری بیٹی کے بارے میں سر؟ جسونت اس کی شفون کی ساڑی میں سے جھانک رہے اس کے شریر کے کٹاو پر نظریں گڑائے ہوئے بولا، آپ ذرا اپنی بیٹی پر دھیان دیجیے۔ سلونی پڑھائی میں بہت کمزور ہے اور پچھلے 2 سال سے فیل بھی ہو چکی ہے۔ پوجا کو جسونت کا اپنے شریر کو گھورنا بالکل بھی نہیں اکھرا، بلکہ اس نے تھوڑا اور جھک کر اپنا پلو تھوڑا اور کھسکا دیا اور بولی، سر وہ تو پہلے سے کمزور ہے پڑھائی میں، لیکن اسپورٹس میں اچھی ہے۔
पिछले साल कबड्डी में उसकी वजह से कॉलेज को गोल्ड मेडल मिला था, याद है ना? पूजा का बर्ताव और उसकी अदाएं देखकर जसवंत बेहद खुश हुआ था। वो अपनी आंखें पूजा पर गड़ाकर बोला, स्पोर्ट्स में तो वो अच्छी है, इसमें कोई शक नहीं पूजा जी, पर वो सिर्फ पढ़ाई में ही कमज़ोर नहीं, बल्कि वो गलत संगत की तरफ जा रही है। यहाँ जसवंत थोड़ा हिचकिचाते हुए बोला, मेरा मतलब है कि वो उन लड़कियों के साथ घूमती है जिनका चाल चलन ठीक नहीं। मैं कुछ लड़कियों को पनिश करने वाला हूँ और सलोनी का नाम भी पनिशमेंट की लिस्ट में है। मैंने उन लड़कियों के पेरेंट्स को भी बताया है ये सब, और आज आपको बता रहा हूँ। आप चाहो तो उसको ठीक कर सकती हैं। मुझे ऐसी लड़कियां नहीं चाहिए मेरे कॉलेज में। जब पूजा ने जसवंत को अपनी तरफ घूरते हुए देखा तो उसे खुशी हुई। उसे भी जसवंत एक सजीला और तंदुरुस्त मर्द लगा, जिससे पूजा के शरीर में थोड़ी सी हलचल मच गई। पूजा ने सोचा कि अगर वो चाहे तो कुछ हो सकता है। अगर वो जसवंत को पटा ले तो सलोनी तो पनिश होने से बच ही जाएगी, पर साथ ही पूजा को भी जसवंत का प्यार मिल जाएगा। पूजा ने इस खेल को कुछ और देरी जारी रखने का सोचा और अपने ब्लाउज के ऊपर से ही अपने शरीर पर हाथ फिराया, जैसे कि उसे खुजली हो रही हो। फिर जसवंत की आंखों में गहराई तक झांकते हुए बोली, अरे पर सलोनी अब बच्ची थोड़ी है, अपना भला बुरा वो अच्छे से समझ सकती है। भले वो उन लड़कियों के साथ रहती है जिनका चाल चलन ठीक नहीं है, लेकिन मेरी बेटी का चाल चलन तो ठीक है ना? पूजा फिर अपने दोनों हाथ टेबल पर रख के थोड़ा और झुकी और अपने शरीर का अच्छा नज़ारा जसवंत को दिखाते हुए बोली, मेरी बेटी ने ऐसा क्या गुनाह किया है जिसके लिए आप उसको पनिश करने वाले हो सर? जसवंत को पूजा का आचरण देखकर लगा कि वो उसे रिझाने की कोशिश कर रही है। जसवंत एक गर्म खून वाला राजपूत था, जिसकी बीवी का 4 साल पहले देहांत हो गया था। वैसे तो उसने अपने शारीरिक इच्छाओं को काफ़ी कंट्रोल में रखा था और उसके अब तक सिर्फ कॉलेज की ही 3-4 जवान टीचरों से संबंध बने थे, पर कभी भी उसने किसी स्टूडेंट की मां को प्यार करने की कल्पना नहीं की थी। उसके कॉलेज के टीचरों से संबंध भी ख़त्म हो गए थे, जब या तो वो शादी करके नौकरी छोड़ गईं या उन्हें कहीं और अच्छी नौकरी मिल गई। पर अब पूजा का बर्ताव देखकर उसे लगा कि उसे कोशिश करनी चाहिए। उसे लगा कि पूजा जैसी खूबसूरत औरत के लिए थोड़ा खतरा मोल लिया जा सकता है। जसवंत उठा और पूजा के पीछे गया। जसवंत पूजा के बिल्कुल पीछे खड़ा होकर बोला, पूजा जी ये पूछो कि सलोनी क्या नहीं करती? क्लास बंक करके उन लड़कियों के साथ घूमती है जिनके अफेयर्स हैं, और कई बार लड़कों के साथ देर तक अकेले कैंटीन के पीछे रहती है। पूजा भी खड़ी होकर जसवंत की तरफ घूम गई। पूजा ने नीचे देखा तो जसवंत की पैंट देखकर समझ गई कि जसवंत उसकी अदाओं की वजह से तैयार हो चुका था। वो दोनों अब एक दूसरे के बहुत नज़दीक थे। पूजा थोड़ी मुस्कुराते हुए बोली, अरे क्लास तो सभी बंक करते हैं, क्लास बंक किया तो क्या हुआ? और अगर वो लड़कों के साथ बातें करती बैठती है तो इसमें उस पर एक्शन लेने की क्या ज़रूरत है? पूजा की अदाओं को देखकर जसवंत ने मामला अपने हाथों में लेने का निश्चय किया और पूजा को बांह से पकड़कर सोफे की ओर ले गया। पूजा ने जसवंत द्वारा अपनी बांह पकड़े जाने का बिल्कुल विरोध नहीं किया। पूजा को सोफे पर बिठाकर वो भी उसके पास बैठ गया और पूजा के चेहरे को नज़दीक आकर बोला, यहाँ बैठो पूजा जी, आप क्यों नहीं समझती कि मैं क्या कहना चाहता हूँ? सलोनी वो सब करती है जो गलत लड़कियाँ करती हैं। मैं अब उसको कॉलेज से निकालने वाला हूँ, फिर जो होगा वो आप और आपकी बेटी देख लेना। मेरे पास और कोई चारा नहीं है। पूजा भी अब काफ़ी गर्म हो चुकी थी और जसवंत के शरीर पर हाथ रखकर बोली, सर मुझे आप ये बताना कि वो उन लड़कों के साथ ऐसा क्या गलत काम करती है, और सर आप उसको कॉलेज से मत निकालना प्लीज़। अपना निचला होंठ दांत से हल्के से चबाते हुए पूजा आगे बोली, जसवंत जी, आप चाहो तो उसकी हरकतों की सज़ा मुझे दे देना। आप बोलो मैं क्या करूं जिससे मेरी बेटी को कॉलेज से निकाला नहीं जाए? इतनी सुंदर औरत को अपने इतने नज़दीक पाकर जसवंत के सब्र का बांध टूटा जा रहा था। उसने पूजा का चेहरा अपने हाथों में पकड़ा और बोला, आपको मैं क्या सज़ा दूं? खूबसूरत औरतों को मैं कभी सज़ा नहीं देता।
बल्कि उन्हें प्यार देता हूँ। पूजा ने बिल्कुल सोचा नहीं था कि जसवंत इतनी जल्दी ये सब करने को तैयार हो जाएगा, पर वो जसवंत की हरकतों से बहुत खुश थी। फिर भी जानबूझकर थोड़ा शर्म दिखाते हुए अपने शरीर को अपने दोनों हाथों से ढककर बोली, जसवंत जी, आप कितनी गंदी बात करते हैं। आप ऐसा क्यों कह रहे हैं कि सलोनी एक वैसी माँ की वैसी बेटी है? मेरी बेटी भी क्या ऐसा बर्ताव करती है? जसवंत जी, आप कहते हैं कि आपको सब खबर है, इसका क्या मतलब? जसवंत, अब आप जो चाहो वो सजा दो मुझे, लेकिन मेरी बेटी को कॉलेज से मत निकालना। आप कहते हो कि मेरी बेटी भी ऐसा करती है, क्या ये सच है जसवंत जी? मगर मुझे पता है उसका लड़कों के साथ चक्कर है और वो खूब ऐश करती है। पूजा की बातों को सुनकर प्रिंसिपल के सब्र का बांध अब बिल्कुल टूट चुका था। प्रिंसिपल बोला, सुनो पूजा, अब जब तुम इतने प्यार से मुझे समझा रही हो तो तुम्हारी बेटी को कॉलेज से नहीं निकालूंगा, बल्कि तुम्हारी जवानी से सलोनी को सजा ना देने की पूरी कीमत वसूल करूंगा। दोस्तों, कहानी जारी रहेगी। कहानी का अगला भाग चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, आज की कहानी बेहद रोमांटिक है, इसलिए प्लीज़ पूरी सुनें। शीला नहाने के लिए जैसे ही बाथरूम में पहुंची, तभी अचानक उसके सौतेले भाई शिखर ने उसका रास्ता रोक लिया। मैंने बोल दिया ना, मैं नहीं दूंगी। शिखर उदास होते हुए बोला, कम से कम एक बार दिखा तो दे। मैंने आज तक नहीं देखा। देखने का बड़ा मन कर रहा है। नादानी से उसकी दोस्ती जी का जंजाल बन गई थी। शीला ने अपना सर पीट लिया। कहने लगी, इसकी क्या गारंटी है कि देखने के बाद तुम ऐसे ही छोड़ दोगे? हाय रब्बा, ये कैसी मुसीबत मेरे गले पड़ गई है। शिखर की बात सुनकर शीला जोर जोर से हंसने लगी। बेवकूफ़, अभी तुम्हारी बहन बहुत छोटी है, शादी के बाद बड़ी हो जाएगी जैसे जैसे उम्र बढ़ती है। भाई आज बहन की क्लास ले रहा था। शिखर की उत्सुकता इतनी बड़ी हुई थी कि शीला को बार बार बोल रहा था, अच्छा एक बात बता। शीला भाई से कह उठी, सच बोलना भाई, तूने आज तक कोई लड़की नहीं देखी क्या? मेरा मतलब कुछ तो देखा होगा। शिखर बोला, आज पहली बार दर्शन करूंगा। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारी एक और रोमांचक कहानी में। उम्मीद करती हूँ आपको ये कहानी बेहद पसंद आएगी। शीला के लिए लॉकडाउन जी का जंजाल बन गया था। वो प्राइवेट स्कूल में पढ़ाने जाती थी। स्कूल बंद क्या हुआ, वो बेरोजगार होकर घर पर बैठ गई थी। घर में बूढ़े माँ बाप और एक सौतेला नशेड़ी भाई था। पैसों के साथ साथ घर का राशन पानी भी खत्म हो गया था। घर की खिड़की पर खड़ी बाहर सुनसान गलियों को देख रही थी। इंसान तो इंसान, जानवर तक दिखाई नहीं दे रहे थे। शमशानों की बस्तियां आबाद, वहां पर खूब भीड़ लगती थी। मौत ने चारों तरफ तांडव मचा रखा था। इंसान इंसान से डरने लगा था। शीला बुरी तरह से टूट चुकी थी। जवानी की भूख को सहन करने वाली आज पेट की भूख के आगे हार गई थी। जिसने कभी किसी के आगे हाथ नहीं फैलाया, वो भाई के कमरे की तरफ जाने लगी। अपनों से मांगने में कौन सी शर्म। सीढ़ियां चढ़कर ऊपर भाई के कमरे में देखा, वो नशे में धुत पड़ा हुआ था। अब इस नकारे को कैसे उठाऊं? शिखर उठ तो। ओ शिखर, शीला ने कई बार आवाज लगाई। तू ऐसे नहीं उठेगा। बहन को गुस्सा आ गया था। उसने बाल्टी भर पानी उस पर डाल दिया। वो एकदम से उठ गया था। अपने पास शीला को देखकर कह उठा, ये कोई तरीका है उठाने का? सारा नशा उतार दिया। मैंने तुझसे कई बार मना किया है कि मेरे कमरे में मत आया कर। शिखर गुस्सा दिखाते हुए बोला, जब भूख लगेगी मैं खुद आकर खाना खा लूंगा। शीला कहने लगी, खाना तो तब खाएगा ना जब घर में राशन होगा। सारे बर्तन खाली पड़े हैं। घर में एक दाना भी नहीं जो तुझे पकाकर खिला सकूं। मुझे कुछ पैसे दे ताकि मैं बाजार जाकर सामान ला सकूं। शिखर मुस्कुराकर बोला, रुपए तो मैं दे दूंगा, लेकिन सामान कहाँ मिलेगा? सारी दुकानें तो बंद हैं। सवेरे सिर्फ 1 घंटे के लिए खुली थी, अब तो कल ही कुछ हो सकता है। शीला उदास होकर शिखर की चारपाई पर ही बैठ गई। भाई तू ही कुछ करना, मुझे तो भूख सहन करने की आदत है,
لیکن ماں بابو جی کو بھوکا نہیں دیکھ سکتی۔ مجھے یقین ہے تو کچھ بھی کر سکتا ہے، تیرے لیے کوئی کام مشکل نہیں۔ شیلا بھائی کو مسکا مارنے لگی۔ میں تیرے سارے کمرے کی صفائی بھی کر دوں گی۔ یہ لے، اس نے شکھر کو تولیہ دیتے ہوئے کہا، میں نے تیرے سارے کپڑے گیلے کر دیے، ان کو بدل کر دوسرے پہن لے۔ شکھر آج اپنی بہن کے سارے گلے شکوے بھلا کر اس کو خوش کرنے والا تھا۔ سب کی خوشی کا خیال رکھنے والی شیلا کے مرجھائے ہوئے چہرے کو پھول کی طرح کھلا ہوا دیکھنا چاہتا تھا۔ شکھر مسکراتے ہوئے شیلا کے بے حد نزدیک پہنچ گیا۔ شیلا کچھ سمجھ نہیں پائی کہ بھائی آخر چاہتا کیا ہے۔ وہ کچھ کہہ پاتی اس سے پہلے شکھر نے کہا، میرے کپڑے تو نے گیلے کیے ہیں، اس لیے اب تجھے ہی بدلنے پڑیں گے، یہی تمہاری سزا ہے، پھر میں سامان لا کر دوں گا۔ شیلا سمجھ نہیں سکی کہ آخر بھائی ایسا کیوں چاہتا ہے۔ وہ اتنی پڑھی لکھی ہونے کے باوجود سمجھ نہیں سکی کہ بھائی کی آنکھوں میں وہ کھٹکنے لگی ہے۔ لاک ڈاؤن سے پہلے جو شہر کی خوبصورت لڑکیوں کو دیکھ کر وہ خوش ہوتا تھا، آج شکر اپنی خوبصورت بہن کو دیکھ کر نہ جانے کیا کیا سوچ رہا تھا۔ اس پر شیلا نے یہ بے وقوفی کر بیٹھی کہ کپڑے بدلنے کی یہ چھوٹی سی سزا اسے منظور کر لی۔ اس نادان کو کیا پتا کہ پیٹ کی بھوک سے بھی خطرناک جسم کی بھوک ہوتی ہے، جسے ایک بار لگ جائے کبھی نہیں مٹتی۔ شیلا کے ہاتھ آج پہلی بار چھو رہے تھے۔ اس نے شکھر کی شرٹ بنیان کیا نکالی، سارے شریر کے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ شکھر کا شریر برج کی طرح گٹھیلا اور مضبوط تھا۔ شیلا نے شکھر کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اب اس کے نیچے کے کپڑے اتارنے لگی۔ شرم کے کارن ہڑبڑی میں گھٹنوں سے نکالنے کے چکر میں شیلا نیچے کی طرف کیا جھکی، سارا کھیل ہی بگڑ گیا تھا۔ یہ نظارہ دیکھ کر شیلا کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھیں۔ اس کے منہ سے چیخ نکلنے والی ہی تھی کہ یہی سوچ شیلا نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لیا تھا۔ گھٹنوں کے بل بیٹھی ہوئی شیلا کے پاس پہنچتے ہی بھائی کہہ اٹھا، اتنی غور سے کیا دیکھ رہی ہو؟ بھائی کی یہ بات سنتے ہی شیلا جھینپتے ہوئے شرما کر اپنا سر نیچے جھکا لیا تھا۔ شیلا شرم سے پانی پانی ہو رہی تھی۔ اس نے شکھر کے سامنے اپنے سر کو 2-3 بار ناں میں ہلایا تھا۔ کچھ نہیں ہوگا پگلی، لیکن بھائی کے اس پر بہن کا ادھیکار نہیں ہے، یہ غلط ہے شکھر، شیلا کہتی ہوئی بھائی کے کمرے سے باہر جانے لگی۔ شکھر نے شیلا کو چھوڑ دیا تھا۔ وہ ناراض ہوتے ہوئے کپڑے پہننے لگا۔ شیلا بھی کیا کرتی، لیکن شرم اور لاج بار بار اس کے سامنے آ کر کھڑی ہو جاتی۔ یہ تیرا بھائی ہے، پتی نہیں جو اپنی امانت سونپ رہی ہو۔ مریادہ دھکارتی ہے، ہمیں یہ سب صحیح نہیں لگتا، لیکن آگ دونوں طرف لگی تھی، بچ پانا مشکل ہے۔ کھانے پینے کا سارا سامان شکھر نے لا کر رکھ دیا تھا۔ شیلا سمجھ گئی تھی کہ بھائی مجھ سے ناراض ہے، تبھی تو بات نہیں کی۔ اس نے سبھی کے لیے کھانا تیار کر لیا تھا، لیکن شکھر نے کھانا نہیں کھایا۔ شیلا اپنے کمرے میں بیٹھی ہوئی سوچ رہی تھی، بھائی کو وہ والی بھوک لگی ہوئی ہے، روٹی کھانے سے صرف پیٹ بھرتا ہے، جسم نہیں۔ شیلا کے پرتی شکھر کی چاہت بہت زیادہ بڑھ گئی۔ وہ اس کے آگے پیچھے گھومتا رہتا۔ شیلا من ہی من سوچنے لگی، لاک ڈاؤن میں بھائی کہیں باہر بھی تو نہیں نکل سکتا، سخت پہرا لگا ہوا ہے۔ نہانے کے لیے جیسے ہی شیلا باتھ روم میں پہنچی، شکھر نے راستہ روک لیا۔ میں نے بول دیا نا میں نہیں دوں گی، شکھر اداس ہوتے ہوئے بولا، کم سے کم ایک بار دیکھ تو لوں، میں نے آج تک نہیں دیکھا، دیکھنے کا آج بہت من کر رہا ہے۔ نادانی سے دوستی اور جی کا جنجال بن گئی تھی۔ شیلا نے اپنا سر پیٹ لیا، اس کی کیا گارنٹی ہے کہ دیکھنے کے بعد تم ایسے ہی چھوڑ دو گے اور کچھ نہیں کرو گے؟ ہائے ربا، یہ کیسی مصیبت میرے گلے پڑ گئی ہے۔ شکھر کی بات سن کر شیلا زور زور سے ہنسنے لگی۔ بے وقوف، ابھی تیری بہن بہت چھوٹی ہے، شادی کے بعد بڑی ہوگی، جیسے جیسے عمر بڑھتی ہے۔ بھائی آج بہن کی کلاس لے رہا تھا۔ شکھر کی اتسکتا اتنی بڑی ہوئی تھی کہ شیلا کو بار بار بول رہا تھا، اچھا ایک بات بتا بھائی۔ شیلا اس سے کہہ اٹھی، سچ بولنا بھائی، تو نے آج تک کوئی لڑکی نہیں دیکھی کیا؟ میرا مطلب کچھ تو دیکھا ہوگا نا؟
आज पहली बार दर्शन करूँगा, शिखर ने कहा। शीला के जलवे देखकर शिखर की हालत खराब हो गई थी। मेरे पास जो कुछ था मैंने दिखा दिया, शीला कहने लगी। अब बाहर निकल, मुझे नहाने दे। तुझको अपने भाई पर थोड़ा बहुत भी तरस नहीं आता क्या? शिखर मुस्कुराते हुए बोला। ज्यादा ना सही, कम से कम एक बार तो। शीला रहम दिल थी। सिर्फ एक बार, इससे ज्यादा कुछ नहीं। बेखबर शीला को क्या मालूम था, परवाना खुद शम्मा में जलकर अपनी हस्ती मिटाने वाला था। नादान शम्मा कुछ न समझ सकी। सुबह से शाम हो गई, शिखर अब तक घर क्यों नहीं आया? शीला खुद को कोस रही थी। और दिखा, आखिर है तो वो भी एक मर्द, कब तक अपनी इच्छा पर काबू रखता? ऐसी मेरी जवानी किस काम की जो किसी का भला न कर सके? भाई भाई कहकर रिश्तों को इतना बांधना भी ठीक नहीं। अगर उसको कुछ हो गया तो क्या करेगी? अपनी जवानी का अचार डालेगी? नहीं, वो मुझसे नाराज होकर नहीं गया है। उसके कहने पर मैंने एक बार अपना जलवा दिखाया भी था। तुमने सबसे बड़ी गलती यही कर दी शीला रानी, आग में घी डालकर। ये मैं क्या ऊट पटांग सोच रही हूँ। शिखर अपने दोस्तों के पास पार्टी करने गया होगा, अभी आ जाएगा। जैसे ही दरवाज़ा खटखटाने की आवाज़ सुनकर शीला ऐसे भागी जैसे उसकी सबसे बड़ी खुशी दरवाजे पर खड़ी हो। दरवाज़ा खोलते ही सामने शिखर को देखकर उसके मुंह से चीख निकल गई। ये चोट कैसे लगी शिखर? तेरे तो सारे कपड़े फटे हुए हैं। शराब के नशे में लड़खड़ाते हुए शिखर कह उठा। पुलिस वालों ने मारा मुझे। वायरस से ग्रसित शिखर कहने लगा। मुझसे दूर रह। शीला रोने लगी। मैंने तुझे कहा था ना, लॉकडाउन में बाहर मत निकलना। मेरे मना करने पर भी तू बाहर क्यों गया कमीने? वो चुपचाप अपने कमरे में जाकर सो गया था। खांसी बुखार से शिखर का बुरा हाल था। दवा पानी लेकर शीला शिखर के कमरे में पहुंची। कुछ नहीं होगा भाई तुझे, मैं हूं ना। ऐसी की तैसी वायरस की मेरे होते हुए भला वो तेरे पास कैसे आ सकता है? स्पेशल काढ़ा बनाया है मैंने तेरे लिए, ये पीते ही 1 मिनट में ठीक हो जाएगा। पगली क्यों आई है मेरे कमरे में? मेरे साथ साथ तू भी बीमार हो जाएगी। शीला ने भाई का सर अपनी गोद में लेते हुए कहा। मर ही जाऊंगी ना, लेकिन तुझे तड़पता हुआ नहीं छोड़ सकती। जो अपनी सीमाओं को तोड़ के हद से गुजर जाए, उससे बड़ा कोई प्रेम नहीं होता। सब रिश्ते नाते उसके आगे झूठे लगते हैं। आज तुझे अपना सब कुछ सौंप दूंगी, लेकिन तुझे मरने नहीं दूंगी। शीला ने अपना चांद सा मुखड़ा भाई के चेहरे पर झुकाती चली गई। सवेरे तक शिखर काफी ठीक हो चुका था। भाई को खुश देखकर बहन की जान में जान आई। आज पी नहीं रखी इसने, लगता है बोतलें खाली हो गई हैं इसकी। शीला ने शिखर से मजाक किया। मेरी आंखों से पीले बेदर्दी, सारा नशा भूल जाएगा। मैंने छुपा के रखी हुई है कुछ बियर, चल आजा साथ में बैठकर पीते हैं। शीला सचमुच पागल हो गई थी शिखर के प्यार में। पहले मुझे खाना दे, बहुत जोरों की भूख लगी हुई है। शिखर ने शीला को एक चपेट मार दी। क्या करता है भाई, लग रही है ना? शीला को अच्छा लगा, लेकिन उसके आगे नाटक कर रही थी। अभी जितने हाथ चलाने हैं चला, रात को देखूंगी तुझे। शिखर कहने लगा, ये सब ठीक नहीं है। एक अच्छा सा लड़का देखकर तेरी शादी करा दूंगा। ओहो, शीला झूमती हुई बोली। 900 चूहे खाकर बिल्ली हज को चली। वारे ठरकी, सपने दिखाकर मेरी डोली उठाने की बात करता है। अब तो लॉकडाउन में खटिया टूटकर ही रहेगी। भाई बहन दोनों एक साथ में बैठकर खाना खा रहे थे। शीला को मुस्कुराता हुआ देखकर शिखर पूछ बैठा। क्या चल रहा है तेरे मन में, जरा हम भी तो सुने। रात होने दे भाई, मैंने फ्रिज में चिल्ड बियर रखी हुई है। आज पहली बार तेरे साथ बैठकर मैं भी पीऊंगी, बड़ा मज़ा आएगा। ये सुनकर दोनों जोर जोर से हंसने लगे। तो दोस्तों, ये थी आज की कहानी। आपकी क्या राय है इस कहानी पर, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।